राना सनाउल्लाह ने कहा, उन्होंने कहा हम इमरान खान साहब से रिक्वेस्ट करते हैं कि वो सिस्टम का हिस्सा बने और सियासी सिस्टम को आगे बढ़ने दें। अगर इमरान खान हमसे बातचीत करें तो हम भी बातचीत करने के मूड में दिखाई दे रहे हैं। दूसरी जानिब उमर अयूब जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से हैं, उन्होंने कहा कि शेख हसीना वाजिद तो मुल्क से चली गई, भारत रवाना हो गई, लेकिन शहबाज शरीफ और मरीम नवाज़ के लिए कोई हेलीकॉप्टर नहीं आएगा। नाज़रीन, प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं। सबसे पहले जो आज की सबसे बड़ी खबर है वो है बानी चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान के हवाले से कि इमरान खान ने अपने ताज़ा तरीन बयान में कहा कि अगर मेरा कोई भी कारकुन 9 मई के वाक़े में मुलव्विस पाया गया और मुझे आप CCTV फुटेज या कैमरे की कोई भी वीडियो दिखा दें जिसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग मुलव्विस हैं, तो मैं उन तमाम लोगों से ऐलान ला तल्लकी करूँगा और हम उनकी तरफ से मुआफ़ी भी मांगेंगे। तो क्या एक तरफ तो हुकूमत ये चाह रही है कि इमरान खान सिस्टम का हिस्सा बने, दूसरी जानिब इमरान खान की तरफ से इतना बड़ा बयान आ जाना, तो क्या मामलात आगे बढ़ रहे हैं या फिर रुक गए हैं? अगर हम बात कर लें बांग्लादेश की सूरत हाल की, तो अतात आर्डर ने कहा कि वहाँ पे लोग निकले और फिर तब्दीली आ गई। वो सहाफ़ी जो कि बड़े सहाफ़ी हैं वो भी ये कहने पे मजबूर हो गए कि यूथ अब तब्दीली का बायस बनेगी। अगर यूथ जो चीज़ ठान लेगी वही इस मुल्क में होगा और बूढ़ों को भी उसको फॉलो करना पड़ेगा। तो नाज़रीन, ये है पाकिस्तान की ताज़ा तरीन सियासी सूरत हाल और हमारे हमसाया मुल्क बांग्लादेश में भी जो तब्दीली आई उसका डायरेक्टली इन्फ्लुएंस है। कल हालांकि कुछ लोगों ने ये भी कहा कि जी हमारा बांग्लादेश के साथ कोई लेना देना नहीं है, हम मुआवजा नहीं कर सकते, लेकिन अगर हम बात करें पाकिस्तान की बांग्लादेश के साथ तो ज़ाहिर सी बात है हालात तो कहीं ना कहीं मिलते जुलते आपको दिखाई देंगे। आज उमर अयूब साहब की तरफ से ये मैसेज आना कि शहबाज शरीफ और मरीम नवाज़ के लिए कोई हेलीकॉप्टर नहीं आएगा, इससे पहले कल भी बैरिस्टर गौहर ने यही कहा था कि इनको यहाँ से फ़रार होने के लिए रास्ता नहीं दिया जाएगा। तो ये जो सूरत हाल है अब मिली जुली सी लगती है। अब हम चीज़ों को क्लियर कर लेते हैं कि एक्चुअल सिचुएशन और पोजीशन है क्या। नादरीन, हम आपको ये पहले भी बारहा बता चुके हैं कि सानहाए 9 मई ज़ाहिर सी बात है वो एक मिस इंसिडेंट है जो कि नहीं होना चाहिए था, और इमरान खान की जानिब से इस वाक़े की कई मरतबा उन्होंने कहा कि इसकी आप ओपन हाउस इंक्वायरी करें, इस पर कमीशन बनाएं और मुझे भी दिखाएं कि कहाँ कहाँ हमारे कारकुन ओहदेदारान इसमें इन्वॉल्व हैं ताकि हम भी उनके खिलाफ कार्रवाई कर सकें। लेकिन नादरीन, जाहिर सी बात है इमरान खान साथ साथ ये भी कहते रहे हैं कि 9 मई तो मेरे खिलाफ था और 9 मई से पहले मुझे गिरफ़्तार किया गया, फिर उसके बाद जो सिचुएशन बनी वो तो सारी की सारी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ थी। तो जाहिर सी बात है इस बात में कोई दो नंबरी या कोई झूठ है भी नहीं, और इमरान खान ये बिल्कुल दुरुस्त फरमा रहे हैं कि 9 मई के बेनिफिशरीज़ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाले नहीं हैं। और अगर हम बात कर लें हमाद अज़हर की और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के नए जो बयान आया है, हमाद अज़हर ने यह कहा कि अब वक्त आ गया है कि हम अडयाला जेल की तरफ मार्च करें, मेरे समेत तमाम जो रूपोश कारकुनान हैं उनको मंजर आम पे आ जाना चाहिए। उमर सरफराज चीमा जो कि पंजाब की जेलों में बेचारे कैदो बंद की सौबतें बर्दाश्त कर रहे हैं, उनका भी आज ताज़ा तरीन बयान आया। उन्होंने कहा कि मेरी जो बाजू की हड्डी है इसमें पानी पड़ चुका है, पानी दाखिल हो गया है और मुझे पंजाब हुकूमत की तरफ से मुनासिब सेहत की सहूलियात नहीं दी जा रही, जिसकी वजह से मेरी तबीयत दिन ब दिन बिगड़ती जा रही है। नादरीन, एक तरफ तो हुकूमत ये बातचीत का दावा करती है और दावत देती है इमरान खान को, लेकिन फिर उसके साथ ही साथ अगर हम इनके अमल हैं वो इनके डायलॉग्स के साथ बिल्कुल भी मुताबिकत नहीं रखते, और जाहिर सी बात है कहने में और करने में बड़ा डिफरेंस होता है। एक टाइम था जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये चाह रही थी कि इनसे बातचीत हो जाए, लेकिन फिर उसके बाद चूँकि इनकी जो एक्चुअल प्रैक्टिसेस थी वो आपके पंजाब में कारकुनान की गिरफ्तारियां, फिर उसके बाद पार्टी पे क्रैकडाउन, इस्लामाबाद का सेक्रेटरीट बंद कर देना, फिर इस्लामाबाद में जलसे की इजाज़त ना मिलना, तो ये सारी की सारी वो बातें हैं जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को दीवार से लगाने की कोशिश थी। लेकिन ये अब इसमें ताज़ा तरीन जो डेवलपमेंट है वो ये साबित करती है कि एक तरफ पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को दीवार से लगाने की कोशिश तो की, लेकिन जब वो कामयाब नहीं हो पाए तो फिर जिस तरह से इमरान खान की जो बहन है वो भी ये कह रही थी कि हमें फ़ौज से लड़वाने की कोशिश की जा रही है, इमरान खान ने भी बारहा ये कहा कि हम फ़ौज से नहीं लड़ना चाह रहे,
تو عمران خان اور پاکستان تحریک انصاف تو واقعی دکھائی دیتی ہے کہ وہ اسٹیبلشمنٹ اور فوج سے نہیں لڑنا چاہتے، لیکن مسلم لیگ نون یہ چاہتی ہے کہ اسٹیبلشمنٹ اور عمران خان میں کوئی بھی بات چیت نہ ہو، تاکہ کہیں یہ نہ ہو کہ سارے کا سارا جو یہ نزلہ ہے یہ پاکستان مسلم لیگ نون پہ گرے گا۔ اب پاکستان پیپلز پارٹی کی طرف سے بھی کچھ حلقوں سے یہ آوازیں آنا شروع ہو گئی ہیں کہ ہمیں پاکستان مسلم لیگ نون کا یہ جو برڈن ہے، یہ جو گند ہے، اس کو اپنے اوپر نہیں لادنا۔ اور کراچی میں ایک تازہ ترین میٹنگ ہوئی ہے جس میں یہ طے کیا گیا ہے کہ مسلم لیگ نون کو مسلم لیگ نون کے حال پہ چھوڑ دیا جائے، اور اگر دوبارہ الیکشنز بھی ہوتے ہیں تو میں آپ کو یہ بریکنگ نیوز دے رہا ہوں، جو تازہ ترین سندھ کی صورتحال ہے وہاں پہ پاکستان پیپلز پارٹی سیکیور ہے اور وہ 30-40 سیٹس آرام سے پاکستان سے نکال لے گی۔ لیکن اگر ہم مسلم لیگ نون کی بات کریں تو وہ جو ایک تھوڑی بہت بچی کچی ساکھ تھی وہ بھی ختم ہو گئی ہے۔ اب مسلم لیگ نون چاہتی کیا ہے؟ مسلم لیگ نون یہ چاہتی ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی اور پاکستان تحریک انصاف سمیت جتنی بھی بڑی سیاسی جماعتیں ہیں، ایون کہ آپ یہ بھی اگر ہم کیلکولیٹ کریں کہ ایم کیو ایم وہ بھی مسلم لیگ نون سے بہتر جماعت دکھائی دیتی ہے، اور مسلم لیگ نون کے ہتھے پلے اب کچھ بھی نہیں ہے۔ مسلم لیگ نون اب کسی بھی سودے بازی کے تحت یہ چاہ رہے ہیں کہ ہمیں کوئی ریوائیول فیس سیونگ مل جائے تاکہ ہم پاکستان کی پولیٹکس میں بنے رہیں اور جمے رہیں۔ لیکن دوسری جانب جو مخالفین ہیں وہ اس بات سے بخوبی آگاہ ہو چکے ہیں کہ مسلم لیگ نون کا مستقبل نہیں ہے۔ ہم نے ناظرین آپ کو کل بھی بتایا تھا کہ بنگلہ دیش میں جو سیاسی صورتحال ہے وہاں پہ جو پتلے توڑے گئے شیخ مجیب الرحمان کے، تو وہ شیخ مجیب الرحمان سے نفرت نہیں تھی، بلکہ وہ اس موروثی سیاست سے نفرت تھی جو کہ شیخ حسینہ واجد کی صورت میں بنگلہ دیش میں موجود تھی۔ پھر شیخ حسینہ واجد نے مسلسل 15 سال تک اس نے کیا کیا؟ اس نے لوگوں کی زبانیں بند کی، لوگوں کو جیلوں میں ڈالا اور ظلم و ستم کے جو پہاڑ توڑے۔ پھر اس کے بعد عوام سڑکوں پہ نکل آئی اور انہوں نے اپنی ریزسٹنس شو کی، اور پھر اس ریزسٹنس کے نتیجے پہ وہاں پہ حکومت ختم ہو گئی، نئی حکومت بن گئی۔ تو ناظرین پروگرام کو کنکلوڈ کر لیتے ہیں۔ معاملات یہ ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف پاکستان کی سب سے مقبول سیاسی جماعت ہے، اور عمران خان آج تک پاکستان کے سب سے مقبول لیڈر ہیں۔ یہ ایک اچھی ڈیولپمنٹ ہے جو عمران خان چاہ رہے ہیں کہ فوج کے ساتھ بات چیت ہو تاکہ ملک کو آگے لے کے جایا جا سکے۔ اگر ناظرین ہم جتنی بھی پولیٹیکل پارٹیز ہیں جب ان کی پوزیشن دیکھیں تو مسلم لیگ نون کی کوئی بھی پوزیشن نہیں بچتی، ایون کہ جو سینٹرل پنجاب تھا وہ بھی مسلم لیگ نون گوا چکی ہے۔ لیکن خبریں یہی ہیں کہ عمران خان کی اسلام آباد میں واپسی ہو رہی ہے اور مناسب وقت کا تعین کیا جا رہا ہے کہ کب عمران خان کو لایا جا سکے۔ عمران خان کو یہ بھی آفرز ہیں کہ حکومت بنا لی جائے، لیکن عمران خان یہ کہتے ہیں کہ مجھے میرا مینڈیٹ دیا جائے تاکہ میں پوری طاقت کے ساتھ آؤں اور قانون سازی کے عمل کو جاری کر سکوں۔ اللہ اس ملک کا حامی و ناصر ہو۔ اسٹیبلٹی بہت ضروری ہے، پولیٹیکل اسٹیبلٹی کے بغیر ملک کے پاکستان یہ آگے نہیں بڑھ سکتا۔ اللہ اس ملک کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔